उच्चार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बिलाखिर 18 माह की खुद साख्ता जिला वतनी के बाद कल साबिक सदर जरदारी साहब पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं। कठिन वक्त होगा जो उन्होंने मुल्क से बाहर गुजारा। कहा यही जाता है कि उनका इलाज चल रहा था और उनकी तबीयत ठीक नहीं थी। बहरहाल पाकिस्तान आ रहे हैं, खुशामद और देर आयत दुरुस्त आयत के नाम ये की वजह कहा जा सकता है कि देर से आ रहे हैं तो सही होगा सब कुछ। सूरत हाल ये है कि आज प्राइम मिनिस्टर ने उनको खुशामदीद कहा और उनसे ये कहा कि आसिफ जरदारी साहब के वतन आने पर मैं खुश हूँ, उनसे अच्छा ताल्लुक है, ये ताल्लुक बरकरार रहना चाहिए। जरदारी साहब अपनी पार्टी के मामलात उम्मीद है कि अपने हाथ में रखेंगे और एबटाबाद कमीशन के रिपोर्ट के बारे में भी उन्होंने कहा कि इसका भी जायजा लेंगे। कमीशन बनता है तो रिपोर्ट्स आनी चाहिए और पाकिस्तान को चलाना हर किसी के बस की बात नहीं। बहुत सी बातें उन्होंने और भी की, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात थी वो ये थी कि उम्मीद है कि वो अपनी पार्टी के मामलात अपने हाथ में रखेंगे। गोया बिलावल साहब ने जो 4 मुतालबात किए हैं और उनमें 4 दिन ही रह गए हैं पूरा होने में, उम्मीद ये हो सकती है कि जरदारी साहब की रवादारी काम आ जाए और जरदारी सब पे भारी हो सकते हैं अगर देखा जाए तो अपनी पार्टी के हवाले से भी। सूरत-ए-हाल क्या हो सकती है? इससे पहले अगर आपको याद हो, जरदारी साहब ने एक बहुत ही मशहूर ज़माना स्टेटमेंट दी थी, जरा सुनते हैं होशियार वाली और उसके बाद बात करते हैं। अच्छा, वो चल नहीं सकी हमारी बाइट, लेकिन सूरत हाल यही आपके सामने थी कि उन्होंने कहा था कि होशियार होशियार होशियार, आप 3 साल के लिए आए हैं और हम बार बार आएंगे और बार बार आएंगे। राहिल शरीफ साहब आउट हुए हैं, जरदारी साहब इन हो रहे हैं। पाकिस्तान की सियासत का क्या होगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुस्तकबिल और 27 के बाद मुतालबात का क्या होगा, ये वो सारे मामलात हैं जिन पे बात होगी। और प्ली बारगेन जो कि आज ही नेक शगुन के तौर पर खबर आ चुकी है मुश्ताक रईसानी साहब की, उसके बारे में भी कुछ बात होगी। इसमें डॉक्टर आसिम और बहुत से केसेस भी हैं, उस पर भी असर पड़ेगा कि नहीं। हमारे साथ निहाल हाशमी साहब हैं, सेनेटर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। हमारे साथ डिप्टी स्पीकर सिंध असेंबली मोहतरमा शैला रजा साहिबा भी हमें ज्वाइन कर रही हैं। हमारे साथ नुसरत सहर अब्बासी साहिबा फंक्शनल से हैं, कराची में हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। और जनाब अयाज लतीफ़ पलेजो साहब हमें ज्वाइन करेंगे स्काइप पे हैदराबाद से। आप सब लोगों को बहुत बहुत खुश आमदीद। और आज शैला जी, आप और निहाल हाशमी साहब जो हैं उनके बारे में तो पहले से तज्जियात आ रहे हैं कि ये अब मुकमुका हो चुका है, सुलह सफाई हो गई है, तो अब देखना है कि बात आगे कहाँ तक जाती है। सबसे पहले नुसरत साहिबा आपसे मैं आगाज करना चाहूंगी, आप खुश आमदीद कहेंगी या नहीं? और मेरे ख्याल उनसे राब्ता मुनक़ता हो रहा है। शैला, जरदारी साहब कल आएंगे, साथ क्या लाएंगे? मैं तो सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने नवाज शरीफ साहब का स्टेटमेंट सुनवाया। तो बात यह है कि आसिफ अली जरदारी अपनी ही पार्टी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के हेड हैं, उसी को ही चलाएंगे। और आईनी तौर पर एक आदमी 2 पार्टीज को नहीं देख सकता और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, ठीक वही देखेंगे। अब दूसरी बात जो है, तो साथ लेके क्या गए थे, जिस आज़म के साथ गए थे उसी आज़म के साथ आ रहे हैं। तो अगर कुछ लेके जाते तो हमारे मेहरबान तो पहले ही 11.5 साल जेल में रख चुके हैं, जबान काट चुके हैं, वो मुकदमे होते, लेकिन अब तो वो भी नहीं है। अच्छा, आपने जब कहा ना साथ लेके क्या गए थे, तो निहाल हाशमी साहब ने एक कहका लगाया, तो निहाल हाशमी साहब क्यों आप हंस रहे हैं? जाहिर है कि 680 सूटकेस, बावर्ची, ये सब तो नहीं गया था ना। हाशमी साहब, जो कुछ लेके गए थे वो खत्म हो गया, तो अब फिर से लेके जाना है। इनका मुल्क है, काफी शुगर ऑफशोर नहीं बनाई, लेकिन ऑफशोर तो इनके फैमिली के नाम है, अल्लाह के फजल से। अमीर लोग हैं, बिल्कुल नहीं है, झूठ बोल रहे हैं। पैसे खर्च हो गए थे, अब खत्म हो गया है।
اب آ رہے ہیں اس دم دھما کے ساتھ آ رہے ہیں کہ ان کے اس کا مطلب ہے نواز شریف صاحب دے دیں گے انہیں پیسے جو کمائے انہوں نے کسی مصری شہزادے کے تھرو. اور جتنے میں سمجھتا ہوں کہ شاید وہ سرے محل بھی ساتھ لائیں گے اس بار, کیونکہ اور $60 ملین بھی. اب وہ ان کو پیار آ گیا ہے ہم سے, پاکستان پہ پیار آ گیا ہے, وہ سارے کاغذات بھی لائیں گے جو لے کے گئے تھے. اور جو واجد شمس الحسن کے پاس کاغذات ہیں وہ بھی لے آئیں گے, اور سرے محل بھی میرے خیال سے لے آئیں گے, اور $60 ملین. چلے کاغذات آئیں گے نا, مصری شہزادے کا لیٹر تو نہیں آئے ہو رہے ہیں. نہال ہاشمی ہم صاحب تو بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ ہماری قومی دولت واپس آ رہی ہے اور سندھ میں گورننس بہتر ہو آپ جائے گا. لیں گے ویسے قومی دولت؟ ابھی پلی بارگین میں تو نیب آپ کا پلی بارگین کے اندر ٹھیک ہے, وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, وہ لے کے آ رہے ہیں, ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمیں ایک بات بھی بڑی خوشی ہے کہ ہمارے سابق صدر ہیں واپس آ رہے ہیں, اور کوئی بڑا آدمی جب آتا ہے واپس تو گھر میں کچھ نہ کچھ لے کے آتا ہے, کچھ لے کے آتا ہے, خالی ہاتھ آنے کا. میں ایک سوال اور میں نصرت صاحبہ سے, جو لوگ ان کو لینے جائیں گے انہیں معلوم ہے وہ کیا لا رہے ہیں. اچھا کیا لا رہے ہیں آپ ہی بتا دیں. قومی لیڈر ہے, قوم کو بتانا پڑے گا. جو لوگ انہیں کل ریسیو کرنے جائیں گے, نہیں تو بتائیں نا قوم کے لیے کیا آ رہا ہے. نصرت صاحبہ یہ بتائے گا کہ خاموش ہوں گے تو بتاؤں گی. دیکھیے گئے کیوں تھے زردائی صاحب, آپ سب کو پتا ہے یہ سٹیٹمنٹ انہوں نے دیا تھا ہوشیار کا. اس کے بعد انہوں نے کہا تھا آپ 3 سال کے لیے اور ہم بار بار آنے کے لیے, اس میں کوئی شبہ بھی نہیں, سیاستدان ہے. تو کیا یہی وجہ تھی جس کی بنیاد پہ گئے تھے, یا واقعی علاج کی وجہ سے گئے تھے؟ تھینک یو سو مچ آسما. میرے خیال میں اب ہماری جو پاکستان کی عوام ہے نا, اس نے بے وقوف ہونا چھوڑ دیا ہے. میرے خیال میں اب اچھی بات ہے کہ ان کو اب اتنا نہ بے وقوف بنائیں کہ آپ ان کو اس طرح کے اسٹیٹمنٹ دیں کہ وہ بیماری کی وجہ سے گئے ہیں. اگر ایسی بات تھی تو بیماری میں وہ اتنا بڑا سفر کر کے لندن بھی چلے گئے, وہ تو سعودی عرب بھی جاتے تھے. تو پھر ڈاکٹر کون سا ایسا ڈاکٹر ہے جنہوں نے امریکہ کا بھی ان کو اجازت دے دی, دبئی کی میں بھی, اور سعودی عرب, لیکن پاکستان کے آدھے گھنٹے کی ان کو اجازت نہیں مل رہی تھی. یہ تو اصل میں بڑی ایک مزیدار بات بتاؤں, جس طرح سے مشرف صاحب گئے نا کہ ریڑھ کی ہڈی میں مسئلہ ہے, اور اس کے بعد اسی دن انہوں نے پارٹی کی, اور آپ نے تصویریں دیکھی ہوں گی, یہ اس طرح کی بیماری بہرحال نہیں تھی. ہاں دیکھیے, اب یہ بیماریوں, خدا کا واسطہ ہے, عوام کو بیماریوں کا بہانہ دے کر نہ جائیں. جو سچ ہے وہ بول کے جو, کیونکہ سچ جو جھوٹ چھپتا تھوڑی ہے, پتہ چل جاتا ہے کہ بھئی کیا وجہ تھی. اور دوسری بات, وہ اپنے جوش خطابت میں ایسی باتیں کہہ گئے, ایسا اسٹیٹمنٹ دے گئے جو ہم سب, آپ سب لوگوں نے تبصرے کیے, ہم سب نے حیران ہو گئے کہ کیا ہم اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے, ہوشیار ہوشیار ہوشیار. تو جناب مجھے بولیے, بتائیے کہ وہ ہوشیاری کہاں گئی اب؟ مطلب ابھی تو واپس آ رہے ہیں نا, تو اب ہم سب سمجھ رہے ہیں, آپ بھی ہم بھی, کیوں نہ چھپنے کی کیوں کوشش کی جائے, پردے کے پیچھے کیوں بات کو رکھا جائے. کھلی بات ہے کہ ایک صاحب گئے ہیں, دوسرے صاحب آ گئے ہیں, تو انہوں نے اپنے آنے کی جو ہے وہ رضامندی دے دی کہ میں آ رہا ہوں. اچھا, اس کا مطلب ہے آ رہے ہیں اس وقت, اور جس طریقے سے ایاز لطیف صاحب, اس کا مطلب ہے کہ کچھ نہ کچھ تو وجوہات تھیں جس کی بنیاد پہ ایک سابق صدر کو پاکستان سے جانا پڑا, اور وہ سیریس وجوہات تھی جن کی بنیاد پہ وہ گئے. دیکھیں آسما, بالکل سیریس وجوہات تھی, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ سیریس وجوہات اب بھی موجود ہیں. آپ نے ابھی سوال پوچھا تھا کہ وہ کیا لا رہے ہیں, تو میری خواہش ہے, وہ پاکستان کے شہری ہیں, ان کو آنے کا پورا حق ہے, پاکستان کے اندر بھی موو کرنے کا حق ہے, پاکستان سے آنے جانے کا بھی حق ہے, وہ اپنی جگہ. مگر وہ کیا لا رہے ہیں, تو میری خواہش ہوگی, پاکستان کے عام لوگوں کی خواہش ہوگی کہ وہ کاش سندھ میں جو زرعی تباہی ہے اس کے حوالے سے کوئی فارمولہ لے آئیں کہ شوگر ملز جو گنا زبردستی لے رہی ہیں, کاش سندھ کا آئی جی جس کو جبری چھٹی پہ بھیج دیا گیا ہے اس کو بحالی کا احکامات لے کے آئیں, کاش جو مائنارٹی بل انہوں نے داخل کر کے منظور کر کے پھر واپس لینے کے لیے کل فون کر دیا, کاش وہ اقلیتوں کو وہ احساس دلائیں کہ آپ سیکیور اور سیف رہیں گے, اس فیصلے کو واپس لیں. کاش وہ لے کے آئیں کہ جو شکارپور, جیکب آباد اور صفورہ کے شہداء کے لوگ اب تک تڑپ رہے ہیں اپنے بچوں کے وارثوں کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے, جو تھر کے بچے ہیں جو بھوک میں مر گئے, ان ماؤں کی گودیں اجڑ گئیں, کاش ان کے لیے پیغام لے کے آئیں. کاش بھارت کو یہ میسج دیں کہ اگر انہوں نے پانی بند کیا پاکستان کا اور ٹیل اینڈر سندھ کا جس کے خود رہائش رکھنے والے ہیں زرداری صاحب, تو بھارت کو کنفرنٹ کریں گے. کاش یہ پیغام لے کے آئیں, کاش یہ لے کے آئیں کہ ایکسٹریمزم جو دھمکیاں دے رہا ہے پورے پاکستان میں, پاکستان کی سول سوسائٹی کو, اس کے حوالے سے کوئی پیغام لے کے آئیں. میں نہیں سمجھتا کہ اس قسم کی کوئی بات کریں گے. بالکل, آپ نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی شیلا جی, یہ جو بل تھا مائنورٹیز کا جن پہ آپ کو بھی تحفظات تھے,
वो तो उन्होंने आते ही एक रवादारी और मुफाहमत का काम किया, लेकिन उस पे एतराज़ात अब आपकी पार्टी के अंदर भी उठ रहे हैं और बाहर भी, और ये भी एक मैसेज गया है कि अब जरदारी साहब ही मामला देखेंगे सारे, बिलावल साहब नहीं देखेंगे। सबसे पहले तो ये है कि जब कोई आप बात करें तो उस पर इतना यकीन रखें कि जब उसको करोड़ों लोग देख रहे हो तो उसको मेरा ख्याल है कह के ना शुरू करें। ये मेरी नुसरत साहिबा को एडवाइस है, और उनको ये समझना चाहिए कि बहुत बुरा वक्त है उनकी पार्टी पे। हमारी सारी बुराइयों के बावजूद उनके लोग छोड़ के हमें ज्वाइन कर रहे हैं, उनके लोग। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहूंगी कि ये जो बिल की बात है, ये जो खबरें लग रही हैं उसके हिसाब से और है, लेकिन बिल में कुछ क्लॉज हैं, उनकी अमेंडमेंट होगी। हमारा जो बिल है उसको गलत तरीके से देखा जा रहा है। हमने तब्दीली मजहब पे नहीं लाए, हम जबरदस्ती तब्दीली मजहब के खिलाफ एक्ट लाए हैं। उसमें जो एक अमेंडमेंट है हमने वो लानी है। पूरे बिल में कोई बुराई नहीं है, उसको देख लिया गया है, लेकिन क्योंकि टीवी पे इस तरह से चल रहा है तो उसमें ये बात आ रही है कि जी वापस ले लेंगे। कानून रहेगा, उसमें एक अमेंडमेंट जो है 18 साल से पहले की खत्म की जाएगी। लेकिन क्या ही अच्छा होता कि जरदारी साहब की बजाय बिलावल साहब सिराजुल हक साहब को फोन करते और वो ये कहते कि हम इसके ऊपर दोबारा करें। कि अगर आप, मैं दोबारा कहूंगी और ख्याल इसलिए कहूंगी कि आपको याद होना चाहिए कि आसिफ जरदारी साहब पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के सदर हैं। तो अगर पार्लियामेंट में कोई बात है तो वो अपने पार्लियामेंटेरियन से बात कर सकते हैं। अच्छा। और इसकी दाद और बिलावल साहब जो है वो अच्छा, ये तो बिल्कुल एमकेएम वाला हो गया माजरत के साथ। एमकेएम जो देखिए, हम बिल वापस नहीं ले रहे, ये मीडिया की खबर है। अच्छा। ये मीडिया की खबर है, ये मीडिया की खबर है, हम बिल वापस नहीं ले रहे। अच्छा। फोर्स कन्वर्जन ऑफ रिलीजन कहीं भी इस्लाम में अलाउ नहीं है। अच्छा, और उसके 18 साल की उम्र से पहले का जो है उसका मसला। चले, ये तो अच्छा हो गया। लेकिन मैं एक सवाल, अभी देखिए बहुत तनाव था सिविल मिलिट्री ताल्लुकात के अंदर, जो अभी नुसरत साहिबा ने कहा सबको मालूम है और हम सब जानते हैं। आप कुछ कहे या ना कहे, समझे या ना समझे, जरदारी साहब को जाना पड़ा था इस मुल्क से, ये एक रियलिटी है। देखिए जरदारी साहब को मैं हाशमी साहब से पूछ लूं, फिर मैं आपके पास चला आती हूँ। हाशमी साहब, मैं एक तो ये बता दूं कि उनको कोई ऐसी बीमारी नहीं थी जिसमें सफर मना हो। पहली बात तो मैं ये कह दूं कि जो घूमते फिर रहे थे, तो भैया हमने कब ने कहा कि उनकी टांग में दर्द है या उनकी कमर में तकलीफ है? भीड़ की हड्डी पाकिस्तान आने में क्या मसला? तो मैं थोड़ा सा ये मैं बताना चाहती हूँ, तो मैं बिल्कुल बातें करते हैं कि जिससे हंसी आए। आसमा ऐसी बातें क्यों सुनते हैं हम लोग कि जिस पर हंसी आए हम लोग? नहीं, उन्होंने कहा ऐसा मत इतना भी तो डिफरेंट ऐसा ना करें कि आवाम को कहे कि भाई ये क्या कह रहे हैं आप। मैंने कहा ही नहीं ना कि वो बीमार थे और दुनिया में फिर सकते थे। नुसरत साहिबा और शैला जी, ये सवाल हाशमी साहब से, क्योंकि हाशमी साहब की हुकूमत ने सिविल मिलिट्री तनाव अभी देखा है। हाशमी साहब क्यों गए थे जरदारी साहब? मेरे ख्याल से अगर वो जो काम जिसको चाहिए वही करे। उन्होंने ईंट और पत्थर की तजारत शुरू कर दी यहाँ पे। उन्होंने कहा ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। अच्छा, लोग पत्थर भी ढेर कर लिया और ईंट भी ढेर कर लिया। कमीशन की तो नहीं कर मेरे अपने वो अभी देखिए बड़ी बड़ी बात आदमी को नहीं करना चाहिए। अच्छा, जो होता है ना बंदा, उसको सेल्फ कॉन्शियस जब होता है ना, उसको पता होता है एक लफ्ज है चोर के दाढ़ी में तिनका। सुना है ना आपने? कहावत आपको मालूम है कि नहीं है? जैसे अचानक कतर से खत आ जाए। नहीं, कतर अल्हम्दुलिल्लाह बरादर इस्लामी मुल्क है, आता है। हमारे तो सबसे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। आप कहें तो आपको भी भिजवा देते हैं एक आध खत दुबई से। आपके भी दुबई से जरूरत ही नहीं है, हम तो 11.5 साल जेल काट सकते हैं ना। जेल, अच्छा जुर्म करोगे तो जेल तो काटोगे ना, माल खाओगे तो जेल तो काटना पड़ेगा। और जो जेल आपने काटे आसिम की मेहरबानियों से, डॉक्टर आसिम ने जो जेल आपको कटवाया है जियाउद्दीन हॉस्पिटल में, हर कैदी। अच्छा हाशमी साहब, मेरा सवाल और था, मैं प्ले साहब आपसे भी यही सवाल कहता है कि मैं वही जेल काटना चाहता हूं जो 11.5 साल। हाशमी साहब, आपको ये जवाब पता है मगर आप देना नहीं चाहते। मैंने जो सवाल बातें कर रहे हैं, मैं आपसे जवाब भी लूंगी और पलेजो साहब से भी लूंगी। एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ और ब्रेक के बाद वापस आऊंगी, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। प्लेस साहब सीधी आपके पास आ रही हूँ हैदराबाद। ये बताइएगा कि अब बिलावल साहब ने जो भी बीच में एक इंटरव्यू आया था तो मीर साहब ने को दिया था जरदारी साहब ने, तो उन्होंने कहा
کہ یہ تربیتی ٹینیور ہے بلاول صاحب کا، تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی تربیت پہ اعتبار نہیں تھا، یا تربیت مکمل ہو گئی، یا پھر یہ کہ بلاول اس طرح ڈیلیور نہیں کر سکے جس طرح سے زرداری صاحب چاہ رہے تھے؟ اسما، آنیسٹلی اسپیکنگ، کہ جب پاکستان کی لیڈرشپ کو ہم دیکھتے ہیں نا اور ڈیلیوری دیکھتے ہیں، صرف بلاول صاحب کی بات نہیں، جنرلی، تو وہ پاکستان کے 3 عدد بڑے مشہور مزاح نگار ہوئے ہیں، مشتاق احمد یوسفی اور ابن انشا اور کرنل شفیق الرحمان. ان کے افسانوں کے کردار یاد آ جاتے ہیں. روفی شیطان جو ہے شفیق الرحمان صاحب کا، تو اس میں آپ کے پاس مینیجرز ہیں، مینجمنٹ جانتے ہیں، آپ کے پاس اکاؤنٹنٹ بھی ہیں، ایڈمنسٹریٹر بھی ہیں پالیٹکس میں، اور فلمی ہیرو اور فلمی ویلینس بھی ہیں، مگر آپ کے پاس لیڈرز نہیں ہیں پاکستان کی پالیٹکس میں، اسٹیٹس مین نہیں ہیں. آپ کے پاس اس قسم کے لوگ ہیں کہ ہمیں اس مشکل وقت سے نکل جانا ہے اور پھر آگے جا کے اپنے آپ کو سیٹ کرنا ہے، پھر سیٹ کرتے ہوئے پھر مشکل وقت آ جائے تو پاکستان سے باہر چلے جانا ہے. اس لیے صرف بلاول صاحب نہیں، تمام پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے، لیکن میاں نواز شریف صاحب کی بچیاں یا بیٹے. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ خوشی سے گئے تھے پاکستان سے؟ یہی میں نے ہاشمی صاحب سے بریک سے پہلے پوچھا تھا، آپ کو لگتا ہے وہ خوشی سے پاکستان سے گئے تھے؟ خوشی سے قطن نہیں گئے. دیکھیں، زرداری صاحب کے ساتھ 2-3 ڈائلیماز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں جس پہ بعد میں ان کو پچھتاوا ہوتا ہے. پہلے انہوں نے کہہ دیا تھا کہ جسٹس کی بحالی کوئی آسمانی صحیفہ نہیں ہے، پھر پیچھے ہٹ گئے. انہوں نے کہا تھا کہ ہم کراچی کو امن کا گہوارہ بنائیں گے، مگر پھر اتحادی ایم کی وجہ سے پیچھے بیٹھ گئے. انہوں نے کہا تھا کہ نیا چیف منسٹر آئے گا، ہم کرپشن کو چینج کریں گے، تھوڑا سا نیا لوگوں کو امپریشن دیں گے، نہیں کر پائے. وہ باہر گئے تھے، انہوں نے کچھ کہہ دیا. اب وہ واپس آئے ہیں. 2-3 اسباب ہیں. ایک تو الیکشن، دوسرا سندھ میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں جس میں ان کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو گیا ہے. یعنی یہاں ان کی بہن صاحبہ کا، مراد علی شاہ صاحب کا، ان کے صاحبزادے کا، انور مجید صاحب کا، پہلے اویس مظفر صاحب کا ہوتا تھا. اب اس کانفلکٹ آف انٹرسٹ میں زرداری صاحب بڑے ہیں چونکہ ان سب کو مینج کریں گے. پھر یہ جو عمران ورسز PMLN معاملہ تھا، اس میں بلاول صاحب کو پاپولر پالیٹکس کے لیے اسٹینڈ جو لینے پڑتے تھے اس کی مجبوری تھی، مگر اس کی ایک حد تک PMLN کو وہ پسند نہیں تھے. تو زرداری صاحب کا فارمولا یہ ہے، ایک زرداری سب پہ بھاری نہیں، ایک زرداری سب کو راضی کرنا. اب سب کو جو راضی، one who tries to please everyone ends up pleasing no one. تو زرداری صاحب چاہتے ہیں کہ میں سب کو خوش کروں، اور ان کی مینجمنٹ کے سکلز یہ ہیں. بالکل آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ راضی کر پائیں گے؟ یہ بھی ایک سوال ہے. لیکن نصرت صاحبہ، بہرحال ان کی واپسی جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے حلقوں میں تو ڈالے گی جان، لیکن مراد علی شاہ کے لیے، جیسے آپ نے کہا، خود ہی آپ نے پہلے کہا کہ بدین کے کسانوں کے لیے وغیرہ وغیرہ، مراد علی شاہ کے لیے بھی چیلنج بن جائے گی، کیونکہ ڈیلیوری تو مراد علی شاہ نے دینی ہے، انہوں نے کام کرنا ہے سندھ کے اندر. جی آسما، دیکھیے کام کرنا کیا مطلب ہے؟ ابھی جب سے چینج ہوا ہے، بڑا شاہ ہٹ کے چھوٹا شاہ آ گیا ہے، تو آپ کو کون سی تبدیلی نظر آئی ہے؟ تبدیلی تو یہ نظر آئی نا کہ بریکنگ نیوز آتی ہیں بس، اور سندھ سیکریٹریٹ کا دورہ ہے. اس کے علاوہ جتنی بھی آپ اگر ادارے اٹھا کر دیکھ لیں، اداروں میں کرپشن کے حوالے سے دیکھ لیں یا گڈ گورننس کے حوالے سے دیکھ لیں، تو وہ تو تبدیلی وہ نہیں لا سکے نا. ہاں، اب زرداری صاحب آ رہے ہیں تو زرداری صاحب تو پہلے بھی تھے. ان کے ہونے یا نہ ہونے سے میرے خیال میں تو کوئی ایسا چینج نہیں آیا سندھ میں کہ ہاں بھائی انہوں نے کہا کہ میں تبدیلی لا رہے ہیں اور ایک شاہ صاحب 18 کے الیکشن میں آپ دیکھیں نا، آج جام مدد علی نے ان کی پارٹی کو جوائن کر لیا. مطلب 18 کے الیکشن سے پہلے جام مدد، دیکھیں آسما، جام مدد علی ہوں یا ہماری جو دوسرے ممبرز تھے، اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ ایسا وقت جب سب کو پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے، ساری دنیا کو پتا ہے، جو ہمارے پاس ریکارڈ پڑا ہوا ہے، جو آڈیٹرز جنرل کی 1 خرب کی کرپشن ہے. مجھے بتائیے، لوگ کیا یہ نہیں سمجھ رہے؟ سب کو پتا ہے، لیکن چونکہ لازمی ہے، لوگوں پر پریشر ہے، دباؤ ہے، ان کو مختلف کیسز میں پھنسایا جاتا ہے، شوگر ملز ان کی ہتھیار لی جاتی ہیں، تو لوگ کہاں جائیں؟ لوگ اپنے بچانے کے لیے پھر کیا کر رہے ہیں؟ اس وقت اپنے لیے شیلٹر ڈھونڈ رہے ہیں. اب اس وقت وہ شیلٹر لے لیں. بہت ساری باتوں پہ جس پہ بھی پلیجر صاحب نے بھی کہا تھا، میں شیلا، یہ منور تالپور صاحب کا چھوٹ جانا ٹھیک ہے، کوئی ان کی ایویڈنس نہیں ملی ہوگی، لیکن ایک حسین اتفاق ہے کہ ان کے آنے سے پہلے 2 دن پہلے اور پھر راحیل شریف صاحب کے جانے کے بعد، اور جو ایک کرپشن کے الزامات سندھ کے اندر آ رہے تھے اور کھربوں کی ریکوریاں اور پتہ نہیں شپ سے پکڑے گئے ہیں، لانچوں سے پکڑے گئے ہیں پیسے، اتنی کہانیاں تھیں. تو یہ وہ ساری وجوہات تھی جن کی بنیاد کے اوپر زرداری صاحب کو ملک سے باہر جانا پڑا تھا. میں کیونکہ دونوں لوگوں نے باتیں کی ہیں. ہاں جی، نہیں ابھی ادھر سے بات نہیں ہوئی، لیکن ایان علی کا لقمہ آ گیا ہے. ایان علی کا لقمہ جو ہے وہ نہال ہاشمی صاحب، میں چاہوں گی کہ اس پہ بات ہو جائے، سب پہ بات ہو جائے. میں نے کسی کے بات میں نہیں بولی. دیکھیے، امتیاز شیخ
نے خود کہا ہے کہ انہوں نے باقاعدہ پیر صاحب سے اجازت لی اور کہا کہ میں سیاست کرنا چاہتا ہوں اور پارٹی سیاست نہیں کر رہی، اس کے بعد میں آیا ہوں. یہ انہوں نے مجھ سے بھی کہا ہے اور بالکل انہوں نے باقاعدہ الیکشن لڑا ہے اور ان کے سامنے فنکشنل اور دوسری تمام پارٹیز نے اتحاد بنا کے الیکشن کنٹیسٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، تو میں چاہوں گی کہ تھوڑا سا آرام سے رہیں سب لوگ. دوسری بات جو ہے میں یہ کہوں گی آرام سے تو کہ ہے، اب ہم زرداری صاحب کی جو بات ہو رہی ہے، دیکھیں میں نے تو کچھ بھی نہیں کہا نا، یہ بات ہو رہی ہے آرام سے کہنے کو بولا تو لازمی بے چینی تو ہوگی، بلاول آپ صاحب آرام بول سے رہی ہے. کہنے کو کہہ رہی ہیں. تو اگر ایک سیاسی کارکن ہے تو اس سے ایاز پلیجو صاحب مجھ سے اتفاق کریں گے کہ آپ زندگی کے کسی بھی شعبے میں ہوں، آپ کی تربیت کا عمل جو ہے وہ چلتا رہتا ہے. اور جب چیئرمین بلاول جو ہیں وہ پڑھ رہے تھے تو وہ بالکل ایک تربیتی عمل تھا، لیکن جب انہوں نے باقاعدہ آ کر سب سنبھالا ہے تو وہ ایک الگ بات ہے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی میں CAC FC یہ سب ہوتا ہے اور ایک مل جل کر ایک فیصلے کر کے پھر کام ہوتا ہے. تو اگر آصف علی زرداری صاحب جو کہ پاکستان کے پہلے منتخب صدر کا جنہیں اعزاز حاصل ہے، اسموتھ ٹرانسفر آف پاور اور کانسٹیٹیوشن کو جو صحیح کیا گیا اور سی پیک یہ سب، اگر وہ آ جاتے ہیں ملک میں اور انشاءاللہ کل آ رہے ہیں تو 4 ورکر بھی اگر کوئی گلی کے شامل ہو جائے تو پارٹی مضبوط ہوتی ہے. تو یہ تو پھر ایک منجے ہوئے آدمی ہے. دوسری بات جو دیکھیں پرسنل اٹیک کر رہے ہیں آپ لوگ، اگر میں ایک سیاسی بات کر رہی ہوں، پہلے منتخب صدر نہیں تھے. ابھی آپ کے ایک الزام کے اوپر انہوں نے بات نہیں کی، جو آپ نے ایان علی والی بات کی، یہ کیوں؟ ویسے میں دکھ کے ساتھ جنہوں نے اپنا ٹینیور پورا کیا. اچھا جو ایان علی کی بات ہے تو اس پہ بھی میں بات کر لوں. دیکھیے ایان علی جو ہیں ان پہ فیڈرل میں جو ہے مقدمہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے، اور جتنا ان کے پاس سے پیسہ نکلا ہے اس سے زیادہ تو ٹافی بٹ اور پتہ نہیں کون کون ان کے پاس سے نکلا تھا. لیکن کوئی بات نہیں، آپ نے انہیں پکڑا ہوا ہے. ہم نے کچھ کہا؟ آپ نے ڈاکٹر عاصم کو 1.5 سال سے زیادہ پکڑا ہوا ہے، کوئی بات ہوئی؟ وہ فیس کر رہے ہیں. تو یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، ہم فیس کر رہے ہیں. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ میں تو وزیر داخلہ کا بھی بڑا انٹرسٹ ہے، ہمارا انٹرنل میٹر ہے کہ زرداری صاحب آئیں، زرداری صاحب جائیں، اس سے لوگوں کو کیا پرواہ ہے. ہم تو نہیں بات کرتے کہ کوئی جملے سے آگے میں بالکل ایان کے اوپر بات کرنا چاہتی، میں ایان کے اوپر بالکل نہیں بات کرنا چاہتی. لیکن نہال ہاشمی صاحب، آپ کے وزیر داخلہ کا کوئٹہ بلاسٹ سے زیادہ ایان علی کے اندر انٹرسٹ ہے، یہ کیا سمجھ میں نہیں آتی؟ وجہ ہے انٹرسٹ ان کا نہیں ہے، اصل میں ان بچوں میں ہماری بہت انٹرسٹ ہے جن کے والد کو ایان علی کے کیس کی وجہ سے قتل کر دیا گیا. جو وہ کس نے قتل کیا؟ ان کی تو FIR آسمان سے کوئی آیا تھا قتل کرنے کے لیے. یہاں کبھی کوئی قاتل پکڑا گیا ہے؟ اور جب ایسے اسباب ہوتے تبھی بندہ قتل ہوتا ہے. مجھے یاد ہے، آپ کی حکومت ہے، مجھے یاد ہے کہ وہ میر مرتضیٰ بھٹو کیس کا معاملہ تھا. حق نواز اس کا پنڈی کے وزیر داخلہ ہیں، حق نواز قتل کر دیا گیا. دیکھیں پنڈی کے وزیر داخلہ ہیں، پھر میں اتنا خوش ہو رہا تھا جب انہوں نے کہا کہ جناب امتیاز شیخ صاحب ہمیں جوائن کیا. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ کن محبتوں کے عوض آپ کو لوگ ووٹ دے رہے ہیں؟ کچڑا کنڈی کے چکر میں لوگوں کو پسند ہے کہ خوشبو جان، ٹوٹے ہوئے روڈ، نوکریاں بکنے میں، گنے کے کاشتکاروں کو مارنے کے چکر میں، یا کمشنر کراچی سے نکالنے کے چکر میں. آپ کی اپنی 4 اچھی باتیں بتا دیں، 4 اچھی باتیں کی کرپشن کے لیے کہ بھائی بڑی قابل حکومت ہے. 1 خراب کے کرپشن میں نہیں کہہ رہا ہوں، شہباز شریف صاحب یہ تو آپ کا آڈیٹر جنرل کا کی رپورٹ آئی ہے. جی بالکل، یا تو کہیں وہ رپورٹ جھوٹی ہے، آپ کا آڈیٹر جنرل غلط بول رہا ہے. امپورٹنٹ ہے وہ بات کرنا. میں اور چیف جسٹس نے بھی کہا ہے کہ ارب روپے لارکانہ میں آپ نے نہال صاحب، ہاشمی صاحب، میں یہ ایک میرا جو پھر کہتے ہیں کہ تقریریں ہو رہی ہیں، میرا جو مقصد ہے نا، جائیں کہاں؟ نصرت صاحبہ میری مشکل آسان کیجئے. مجھے تو ابھی تک اس بات کا جواب نہیں ملا کہ زرداری صاحب گئے کیوں تھے. چلیں آپ بتائیں گے. اور اب وہ آ رہے ہیں، کل اس پہ بھی بات کریں گے. آسما آپ اتنی معصوم نہیں ہیں، اتنی معصوم نہ بنے پلیز. آسما اتنی معصوم نہ بنے. میں نے تو جواب پتا ہے یار، مجھے نہیں پتا کہ جو اتنی بڑی اسٹیٹمنٹ دے کر چلے گئے اور اس کے بعد ساری چیزیں کھل کے سامنے آ گئیں، پھر اتنے پورے ٹائم پیریڈ میں نہیں آئے اور اس کے بعد اب آ گئے، تو کس کو پتہ نہیں ہے؟ تو وجہ وہی تھی، جو میں سمجھ رہی ہوں وجہ وہی تھی. سیدھی سی بات ہے، وہی ہے. اور بھی بہت ساری چیزیں
सामने आ मेरा रही है ये कहना है। देखें आसमा, अब और भी बहुत से लोग आ रहे हैं, आप उन पे बहुत कोई से लोगों के मुकदमा दूसरे नहीं है। भी नाम सुनेंगे, कई लोग रिहा हो जाएंगे अभी। छोटी सी ब्रेक ले लूं। जा रहा है। बिल्कुल, मैं प्लेजर साहब आपके पास ब्रेक के बाद आऊंगा। हाशिमी साहब ब्रेक ले लूं, मैं ब्रेक ले लूं, मैं ब्रेक ले लूं, मैं ब्रेक ले लूं। ब्रेक के बाद प्लेजर साहब के पास आएंगे। और हमने पहले पूछा था क्या लाएंगे, अब वो क्यों गए थे, ये एक बहुत ही संजीदा सवाल है, इसका जवाब भी संजीदा है। ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। प्लेजर साहब, मैं ब्रेक से पहले एक बात संजीदा सवाल आपके सामने रखा था आप सबके, कि जाहिर है कल वो आ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, उनको आना चाहिए, वो पाकिस्तान की एक बड़ी जमात के सरबराह हैं या को चेयरमैन है, लेकिन एक और साबिक सदर है, लेकिन वो गए क्यों? नहीं बड़ी जमात तो नहीं, वो पीपीपी के हैं। नहीं पीपीपी जवाब सुन ले फिर। जी प्लेजर साहब। अस्मा, जरदारी साहब जो इस वक्त गए हैं, उस वक्त उनकी डिमांड थी कि नैब और FIA और पाकिस्तान की अदालतें और पाकिस्तान के जो सिंध में काम करने वाले लॉ एनफोर्सिंग इदारे, वो जो गिरफ्त कर रहे थे करप्शन पे और टेररिज्म पे और टेरर फाइनेंसिंग पे और टेररिज्म और करप्शन के नेक्सस पे, उस पे उनको एतराज था, जिस पे उन्होंने ये कहा था कि ईंट से ईंट बजा देंगे। देखिए, सिंध का वडेरा हो या पंजाब का वडेरा चौधरी जागीरदार हो, वो जब नया वडेरा आता है ना अपनी ताकत दिखाने के लिए, वो तो हद के SHO को, तपेदार को यानी पटवारी को और इलाके के इरिगेशन के SDO को दरवाजे पे बुलाता है, ताकि अवाम को इंप्रेशन जाए कि लोग मेरे साथ हैं, ताकत का महवर और मरकज में हूं। तो जरदारी साहब ने इसी तरह किया। मुशर्रफ साहब के साथ उनका NRO हुआ, फिर जरदारी साहब का मेमो गेट के बाद कियानी साहब के साथ NRO हुआ। अब वो इंप्रेशन देना चाह रहे हैं पाकिस्तान के लोगों को, कोई एक और NRO हो चुका है, इसीलिए मैं वापस आया हूं। और इसी इंप्रेशन को जनरलाइज करके सिंध में जो लोग हैं, हमारे हकीम बलोच साहब, इम्तियाज शेख साहब, जाम मदद साहब, दूसरे भाई, वो समझ रहे हैं कि NRO हो चुका है। अब जरदारी साहब को 2018 के बाद भी हुकूमत दी जाएगी और उनके खिलाफ जितने इल्जामात हैं वापस ले ली जाएंगे। मुनव्वर साहब के खिलाफ भी वापस हो चुका है और नतीजतन जरदारी साहब को PMLN PTI कन्फ्रंटेशन की वजह से सिंध को कॉलोनी बना के वफाक की जरदारी साहब के हवाले कर दिया जाएगा। जैसे चाहे डील करें, 500 अरब साल में जाते रहें, तो 8 साल में 4000 अरब चले जाए। ये बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव जवाब है। नुसरत, आप एग्री करती हैं? और अगर एग्री करती हैं तो क्या मियां साहब भी इस डील में या इस NRO के अंदर शामिल है? बिल्कुल, मैं तो 110% पलीजो साहब की बात से एग्री करती हूँ, क्योंकि उन्होंने वो हकीकतें बताई हैं जिससे खामखा में पीपल्स पार्टी जो है ना, वो अब जैसे ना वो आईने को देखकर मुंह चुराना होता है, वो इस तरह करे। लेकिन ये तो बहुत बड़ा सच है ना, ये तो इससे इतना बड़ा सच है जिसको तारीख लिखेगी, यकीन माने आसमा इसको तारीख लिखेगी। ठीक है, इस वक्त ऐसा वक्त चल रहा है कि इन्होंने डंडे के जोर पर और पैसे के जोर पर लोगों को अपनी तरफ ले आए हैं, अपनी ताकत बढ़ा रहे हैं, बढ़ाएं, लेकिन एक लिमिट होती है, एक हद होती है। क्योंकि जो चीज है, अगर आप सर्व कर रहे हो, आप गुड गवर्नेंस दे रहे हो, लोगों के काम हो रहे हो, कराची में पानी मिल रहा हो, सड़कें बन रही हो, खैरपुर, हैदराबाद और सक्खर के इलाके के लोगों की जिंदगियां जबरदस्त हो गई हो, उनको पीने का पानी मैसर हो, या तो पीने के पानी के लिए हम रो रहे हैं। तो अगर ऐसी सारी चीजें हो और 1 खरब तक की करप्शन मेरे डेस्क पे ना रखी गई हो कि ये लो हेपेटाइटिस C के जो मरीजों के लिए पैसा था वो सारा खरबों में चला गया, जब ऐसे हालात इस तरह के हो, तो फिर तो आप लोग जो है, लोगों को आप इतना बेवकूफ नहीं बना सकते। लेकिन ये डंडे का जोर जो वाकई वो ताकत का जोर है ना, इस वक्त नशा है, वो है। लेकिन आहिस्ता ये चीज जो है, तो इसका मतलब ये हुआ कि PMLN जो है वो ऑन बोर्ड है, इसलिए मियां साहब ने बड़े खुले दिल के साथ उनको तस्लीम किया है, उनकी खुशामदीद का। मियां साहब तो हमेशा खुले दिल के साथ तस्लीम करते हैं। हम ऑन बोर्ड हो या ना हो, उससे उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है। बात दरअसल ये है कि पाकिस्तान के शहरी हैं, आपका वो सवाल है गए क्यों थे और आ क्यों रहे। अब अगर आ रहे हैं तो ला क्या रहे? क्या शर्जील इनाम मेमन भी उनके साथ आ रहा है? क्या वो जो मंजूर कादिर काका है उसको भी ला रहे होंगे? शायद नैब के हवाले जमा कर देंगे उसको। और क्या सुहेल ओवैस, मुजफ्फर टप्पी भी आ रहे हैं? तो मुझे उम्मीद है कि इन्होंने काफ़ी कुछ सीखा है इस बार, और कौम पे जान निछावर और अपनी सारी माल निछावर कर देंगे। इस बार आएंगे और 27 से के बाद दबादम मस्त जान तो हमने निछावर किया, आपने तो तो 4 मुतालबात आप नहीं मानेंगे उनके, फिर बिलावल और निछावर करेंगे और काफी कुछ दे के जाएंगे सिंध को।
टप्पी भी संभाल देंगे, शर्जिल इनाम मेमन देंगे, मंजूर काका देंगे, वो देंगे नैब को, बाकी चीजें कौम को काश कोई देंगे। सियासी बात करते हुए और उनके बाद फिर वो 4 मुतालबात आप पूरे और नहीं उसके करेंगे। बाद अनवर मजीद से पूछेंगे कि पहले मैं तुम्हें 12 कारखाने दे गया था, कुछ इसमें बढ़वत हुई नहीं, बढ़ोतरी किया नहीं किया, तो वो काफी शैला, वैसे अब आप जिम्मेदारी है। असल बात बता दें कि वो गए क्यों थे, आ रहे हैं तो क्या ला पहले रहे तो हैं? मैं एक बात कहूंगी, मैंने तो यहाँ से मैं शुरू एक बात किया था और कहूंगी, इसी एक अगर- नुक्ते पे खत्म करूंगी। हाँ, जी मैं यहीं से शुरू करूंगी, लेकिन सारे सवाल आए तो ऐसा तो नहीं है कि मैं इतनी मासूम हूँ। पहली बात यह है कि अगर ये समझ रहे हैं कि एनआरओ हुआ है, हाँ। तो क्या ये लोग इतने मासूम हैं कि जो कुछ इन्हें समझ आ रहा है इन तीनों को नहीं मालूम जो शामिल हुए हैं? दूसरी बात यह कि अगर नून लीग से एनआरओ हो गया और इतना बुरा सब कुछ हुआ है, तो क्या मासूमियत में फंक्शनल ही तो फेडरल सारा में उनकी धोखा अलाई पड़ेगा रहेगी? उनको। और तीसरी बात यह कि अब बस देखें हमें ना, ये आने की अपनी बारी इंतजार में भी है। बोलते हैं और हमारी बारी में भी। मुनव्वर टालपुर आप तो बीच में आप बीच में जुमले बोलती जाती हैं, आप अपना मकसद पूरा कर लेती हैं, जब हम बोल रहे हैं तो बोलते हैं, बीच में बोल रहे हैं। प्रॉपर्टी का हम बेचैनी और से यही आने का उनकी इंतजार बात तो के सुन हिसाब लें। दे दे उन्होंने उनकी दे दिया अच्छा, है, हाँ। इसलिए वो बरी हो क्या गए। बात दूसरी बात जो मुझे कहनी मुनव्वर है वो ये टालपुर की कहनी है रिपीट कर दें, कि मुझे बहुत सुनाई नहीं दी। टेररिज्म की वो बात क्यों हो रहा रही है, उन्हें? बहुत टेररिज्म की बात हो रही है। हाँ। तो जी टेररिज्म को आसमा, अभी ललकार बहुत के सारी चीजें खुल हमने के अपनी सामने बीबी आने वाली साहिबा हैं। शहीद हुई थी और टेररिज्म ही को ललकारा था, तो 17 एजेंसीज जरदारी साहब ने खाली कराई थी। और टेररिज्म के जो हवारी थे, जो ये कह रहे थे टेररिस्ट के कि हमारे और आपके ख्यालात मिलते हैं, पंजाब पे हमला नहीं करो, और दूसरी तरफ से कहा जा रहा था तालिबान हमारे भाई हैं, उनकी वजह से ये जो अब ऑपरेशन ज़रबे अज़ब हुआ है वो नहीं हो सका था। अच्छा। तो हमारे तो मुतालबात ही यहीं से शुरू होते हैं कि नहीं, मगर शैला जी, एक सवाल और, शैला जी, मगर क्या सिंध के अवाम जो है वो पैरों में जूते के बगैर पे, तो मेरा ये कहना है कि हमारे शैला पास जी, बहुत सिंध कुछ के अवाम है को किस जिनके बात की पास नहीं सजा है, है? वो कभी कोर्ट पे हमला करते हैं, सिंध के कभी अवाम जो को है इसी वो बात की भारत सजा के है कि बाद वो में बहुत कुछ है, वो और कभी देना है, वो वो लोग सामना हमको। होता है, तो आप उनकी हमारे हमारे तो लिए यही सजा है ना कि वो लोग जाते हैं और आते हैं, बीबी के ये वही कातिल सजा को उनको पकड़ मिल रही है, दीजिए। दोबारा मिलने एक सेकंड वाली है। में- बीबी के मुझे- कातिल तो आपने पकड़ा नहीं। ये तो आपने अगर पकड़ने सजा हैं, है, उन्होंने अगर पकड़े, आप सजा पकड़ मिलनी लें। है तो हम सब जेल जाएंगे। नहीं, बीबी अगर का सजा है जो अब तक तो कारचार कोई उन पे पे बम कोई- धमाका बीबी वाला बीबी जो मुकदमा कातिल नहीं कह के है। गई थी, कातिल अब तक तो लीग, उन पे उनको कोई तो आपने मुकदमा साथ नहीं है। बिठा लिया था। सही। उन पे तो कोई मुकदमा नहीं है। और जो बात है परवेज मुशर्रफ को जो है वो जीएचक्यू ने भेजा था, आसिफ जरदारी सदर नहीं थे, आसिफ जरदारी सदर नहीं थे, आपके थे फंक्शनल के कौन थे वो मियां कौन थे भाई? तो आपकी आपने दौरे गौरव हुकूमत में ने गए थे, आप भी भूल गई। ऑनर दिया, अच्छा, गार्ड ऑफ गार्ड ऑफ ऑनर ऑनर की देख जरदारी रहे सदर भेजते नहीं हैं, थे, फिर उसके बाद कहते रहे हमने नहीं सदर भेजा। नहीं थे। शैला जी, उस मगर वक्त तक मसला नहीं हुआ ये था है और कि आप PTV ने भी 2018 से उनको कवरेज पहले नहीं किया था, वजीर आजम भी वहां नहीं थे, वजीर आजम भी वहां नहीं थे, पीटीवी ने कवरेज भी नहीं किया था, जीएचक्यू ने, उनके डिपार्टमेंट ने उनको जो है वो सलामी दी थी, गार्ड ऑफ चले, ऑनर दिया अच्छा, था, प्लेस साहब, और जिनकी वजह से उनके सर पे जहाज लहराता रहता था और इलीट के बहुत ही आप क्या स्ट्रॉन्ग समझते हैं कमांडोज उनको कि सिंध के सपोर्ट अवाम करते को थे। कुछ मिलेगा कि नहीं मिलेगा? 18 का इलेक्शन करीब है, जरदारी साहब सिंध के अवाम को कुछ मिले या ना मिले, वो कल अपनी खुशी दिखा रहे हैं। मुसर्रत जो है वो एक टीवी बात देख कह रही है खुशी कुछ मिले ना मिले, जानते हुए बता के गए थे। कि सिंध की आवाम को कुछ नहीं मिलना है। शैला साहबा सही बोला आपने, सिंध की आवाम को कुछ हमें खुदा का वास्ता अगर आप सरे महल अभी भी तुम लोग पता नहीं किस उसमें हो गए। जो है वो भी सिंध को